हेलो। हाँ जनाब। अरे इस्माइल सलफी बात कर रहे क्या? हाँ इस्माइल बोल रहा हूँ। हाँ, कॉल करते बोले थे, आपने किया नहीं कॉल। मैं जस्ट अभी नमाज पढ़ के जो है घर के अंदर बस जस्ट अभी दाखिल हूँ। मैं आपको बस करने ही वाला था, आपका फोन आ गया। अच्छा, तो बात शुरू करें। हाँ चलिए शुरू करिए। क्या दावा है जनाब आपका तकलीद के ऊपर इमाम अबू हनीफा की? जी, तो मैं आपको अपना दावा बता देता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, फिर अपना दावा बता दीजिए, फिर अल्हम्दुलिल्लाह शराब कहेंगे। ठीक है। ठीक है। तो सबसे पहली बात, हम अहले सुन्नत वल जमात अहनाफ का ये दावा है मेरा, ये तकलीद शख्सी, ठीक है, हम्म। तकलीद शख्सी है, वाजिब ली गैरी है। और क्या? तकलीद मेरी वाले बात सुन लीजिए आप। नहीं, मुझे समझ में नहीं आया, इसलिए रिटर्न पूछ रहा हूँ। तकलीद शख्सी क्या बोला आपने? अभी मैं बोलूंगा तो मेरे बीच में आप कतई नहीं बोले, ठीक है। नहीं बोलूंगा, लेकिन जो चीज हाँ, समझ में सुनने में बराबर नहीं है ये तो वो भी ना पूछूं? वो तो पूछे ना इतने आप, वो घबरा पहले मेरी क्यों रहे हैं बात, आप? वो तो पहले मेरी बात मुकम्मल तो होने देना आप, फिर बोले आप बीच में, ठीक है। हाँ हम अहले सुन्नत वल जमात का दावा है कि तकलीद मुतलक वाजिब बिल जात है और तकलीद शख्सी वाजिब ली गैरी है, ठीक है। और इसका इनकार करना, वाजिब का इनकार करना गुनाह कबीरे का इर्तिकाब करना है, ठीक है। अब बाद में इसके बाद आप मुझसे ये ढेर सारे सवाल कर सकते हैं कि ये वाजिब कब हुआ, क्या साहबा के दौर में वाजिब नहीं था, साहबा ने फिर वाजिब क्यों छोड़े, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाजिब की खबर क्यों नहीं दिए, वाजिब छोड़ने पे गुनाह का क्या होगा। अच्छा, जो मुश्तहिद जो उन्होंने वाजिब नहीं करते तो फिर उनका हुक्म शरा क्या लगेगा। ऐसे सारे बहुत सारे सवाल कर सकते हैं आप, आपको इजाजत। अब आप अपना जवाब दावा यहाँ पे पेश करें तकलीद मुतलक और शख्सी के बारे में, आपकी क्या है कुरान हदीस से, फिर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शराइत तय हो गए, ठीक है। मैं चाहता हूँ आप तकलीद की तारीफ भी कर दे अपने असलाफ से। क्या? तकलीद की तारीफ भी कर दें आप। सबसे पहली बात तो अपना जवाब दावा रखे ना यहाँ पे, फिर अल्हम्दुलिल्लाह तकलीद की जो तारीफ है मैं आपके घर से करूंगा। नहीं, मेरे घर से कैसे करेंगे आप? मैं आपसे तकलीद क्या, का अमल ये देखे या क्या आप लोगों के देखे नजदीक तकलीद वाजिब है, तो आप अपने इस्माइल घर से करिए ना। हम ये तो समझेंगे ना कि इस्माइल आप तकलीद जो जिसको वाजिब कर रहे हैं, तो इस्माइल उसका यानी उसकी तारीफ क्या है, यानी इस्माइल उस पर आपका इस्माइल क्या नजरिया है, क्या मौकिफ है? इस्माइल मैं हाँ तुमसे क्या कह रहा हूँ। सबसे हाँ। पहले बात, आप अपना जवाब दावा रखे, फिर मैं आपको तकलीद की तारीफ करूंगा। आगे अरे तकलीद की बताइए तारीफ मत। करो ना, मैं अपना जवाब दावा भी पेश करूंगा ना भाई। अरे भागे मत ना, आप अपना पहले तकलीद पे मैंने अरे जो मेरे जवाब भाई पेश किया, तकलीद की आप तारीफ करिए तकलीद ना आप, तो ये उस हिसाब से देखिए, मैं ये दावा करूंगा ना फिर कि क्या आप दावा तकलीद करेंगे आप? समझते क्या है। अरे आप अपना पहले, आपके अच्छा नजदीक मतलब आप, तकलीद की तारीफ भी तो मुझे जानने दो पहले। ठीक है कर लेता हूँ। अब खामोश बड़े। तकलीद की तारीफ ये है कि किसी फन के माहिर पे एतमाद करना कि ये दलील के मुआफिक मसला बयान करते हैं और इससे दलील तफसीली का मुतालबा ना करना, महज इस हस्ने जन पे एतमाद करना कि ये मसला अपनी तरफ से नहीं घड़ेगे और तकलीद मसाइल इज्तिहाद में की जाती है। नुरुल हक मियां नजीर हुसैन दहलवी, पेज नंबर 38, अहले हदीस के शेखुल कुल। ये मैंने कर दिया आपके घर से तकलीद की तारीफ। अच्छा तकलीद की यही तारीफ है मुकम्मल? आपके घर से की। अरे फिर मेरे घर से कर रहे आप। मेरे घर देखो, में तो फिर आप जो तकलीद शख्सी इमाम अबू हनीफा की करते हैं उसको बातिल और मरदूद भी करार दिया है। मैं दलील के साथ में साबित करूंगा तो उसको मान लोगे आप? मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, पहले आप मुझे मैं कह रहा हूं दावा कि बताओ, आप मेरे घर की किताबों से जवाब दावा तकलीद की बताया जो पहले। तारीफ को मान रहे हैं, मैं क्या तो कह रहा मेरे हूँ, घर की जवाब दावा किताबों के बताओ। अंदर तकलीद शख्सी इमाम अबू हनीफा की तकलीद के ताल्लुक से ये लिखा हुआ है, तकलीद शख्सी के ताल्लुक से कि ये मरदूद और बातिल है, तो उसको भी मान लोगे आप? मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, आप हर इबारत पेश करें, पहले आप जवाब दावा दे रहे हैं, घबरा क्यों रहे हो आप? मुझे एक बात मैं बताइए, आपको ये कह रहा हूं कि आप घबरा क्यों रहे हो आप? आपने जो है अधूरी जो है तारीफ पेश की है। क्या अधूरे तारीफ किया? अच्छा, तुम्हें अधूरा क्या लगा इसमें बताओ, तुम देखो बहुत घबरा रहे हो। मुसलम सबूत के अंदर उसकी जो शरह है उसके अंदर तकलीद के बारे में लिखा है कि मैं अभी स्कैन अभी खोल रहा हूँ, 1 मिनट रुको, फिर तुम बोलोगे कि ये अल्फाज बताओ कहाँ लिखे। 1 मिनट में आपको स्कैन खोल के ही बता दूं। आप अपना दावा तो रखे ना पहले, और अरे हुक्म मेरे बताए। भाई पहले तारीफ के ऊपर तो मुतमईन हो जाए हम लोग, फिर उस हिसाब से दावा भी आएगा ना। तारीफ तो हाँ बता तो दिया ना भाई मैंने। सुनिए, आपकी जो है
मुसल्लम सबूत की शरह जिल्द सानी जिल्द दुवम सफा नंबर 432 के अंदर तकलीद की तारीफ में लिखा हुआ है कि तकलीद किसी दूसरे के कौल पर बगैर दलील के अमल को कहते हैं। जैसे आमी अपने जैसे आमी और जैसे कि आमी कम इल्म शख्स अपने जैसे आमी और मुस्तहिद किसी दूसरे मुस्तहिद का कौल ले ले, पस नबी अलैहिस्सलाम और इजमा की तरफ रुजू करना तकलीद में से नहीं है। इसी तरीके से आमी का मुफ्ती की तरफ रुजू करना और काजी का गवाहों की तरफ रुजू करना तकलीद नहीं है, क्योंकि इसे नस यानी दलील ने वाजिब किया है। इसको मानते हैं आप? हो गया आपका? इस तारीफ को मानते हैं आप, इस मुकम्मल तारीफ को? स्कैन भेजिए पहले आप मेरे व्हाट्सएप पे। चलिए भेज रहा हूँ। मुसलमान सबूत मुसन्निफ कौन है? हाँ मैं भेज रहा हूँ आपको, स्कैन भी भेज रहा हूँ। तो मुसन्निफ तो बताए ना आप। अरे भेज रहा हूँ ना, सब्र करो ना। अरे तो मुसन्निफ का नाम नहीं मालूम क्या आपको? अरे नेट बंद हो गया। अरे मुसन्निफ का नाम तो मालूम है ना, मैंने अरे सबर कर भाई, सबर कर। सब दे रहा हूँ तेरे को, सब दे रहा हूँ। तकलीफ की एक तारीफ बताओगे क्या है जो हर पहले अपने घर की तो तकलीफ की तारीफ को पहले आप कबूल करते हैं या नहीं, पहले उसको मेरे को उसका जवाब दीजिए। जवाब तो सुन लो पहले मेरा। आप चाहे मालिकी की उठा लो फिक की किताब या शाफी की उठा लो। देखो सबसे पहली बात, आप जो है इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अहमद बिन हंबल से आपका कोई लेना देना नहीं है। आप सिर्फ अपने अंतिम मसलक के हिसाब से बात करें। मैं तुम्हें क्या कह रहा हूँ, तुम्हें हक ही नहीं है किसी अगर हक तो तुम्हें नहीं है। तुम्हारे मजहब की किताबों के अंदर लिखा हुआ है अगर कोई हनफी से शाफी हो जाएगा तो उसको सजा दी जाएगी। कहाँ है? पढ़ो जल्दी पढ़ो, इबारत पढ़ो। इबारत पढ़। फतावा आलमगीरी ताजीर के बाद के अंदर लिखा हुआ है कोई हनफी से शाफी हो जाएगा तो उसको ताजीर दी जाएगी। इबारत पढ़। अरे ये उसका तर्जुमा ही पढ़ के बता रहा हूँ मैं तुमको। स्क्रीन पे चाहिए तो वो भी दे दूंगा मैं आपको। इबारत देखा तुमने? अरे मेरे भाई अरबी किताब से बोल या ओरिजिनल हार्ड कॉपी से बोल, मैं तेरे को दे दूंगा। पढ़िए इबारत पढ़िए। अरे इबारत तो पढ़ के सुनाया मैं तेरे को, तर्जुमा एक बार और पढ़ के सुनाइए। पढ़िए। अगर कोई हनफी से शाफी हो जाएगा तो ये हनफी, सुनिए, हनफी मजहब के उसूल की किताब मुसलमा सबूत से तकलीद की तारीफ। हाँ ये टाइटल ऊपर गया, नीचे पढ़ो। इस्तिलाह तारीफ जो हनफी उलमा ने की है जरिए वाजिब करते हैं। पढ़िए, आज पढ़े। हनफी की मोतबर किताब मुसलमा सबूत में लिखा है तकलीद की दूसरी के कौल पर बगैर कुरान व हदीस के दलील के इल्म को। ये पढ़िए, यहाँ से पढ़िए, चलिए पढ़िए। कहाँ से पढ़िए? पढ़िए ना। कहाँ से पढ़ूं बता? इस्तिलाही तारीफ लिखा हुआ है। इस्तिलाही तारीफ जो हनफी उलमा ने की है हाँ के जरिए वाजे करते हैं। हनफियों की मोतबर किताब मुसल्लम सबूत में लिखा है कि तकलीद किसी दूसरे के कौल पर बगैर दलील के अमल करने को कहते हैं। बगैर सुनाया ना मैं तेरे को, कौल पर बगैर कुरान व हदीस के दलील के इल्म को। हाँ पढ़े, पूरा पढ़े। कहते हैं जैसे आमी कम इल्म शख्स अपने जैसे आमी और मुस्तहिद किसी दूसरे मुस्तहिद का कौल ले ले, पस नबी अलैहिस्सलाम और इजमा की तरफ रुजू करना इस तकलीद में से नहीं है। और इसी तरीके से आमी का मुफ्ती की तरफ रुजू करना और काजी का गवाहों की तरफ रुजू करना तकलीद नहीं है, क्योंकि इसे नस दलील ने वाजिब किया है। लेकिन यह उर्फ ये है कि आमी मुस्तहिद का मुकल्लिद है। इमामुल हरमैन शाफी ने कहा कि और इसी तारीफ पर इल्म उसूल के आम उलमा मुत्तफिक हैं। इसमें क्या लगा तुम्हें? इस तारीफ को आप तस्लीम करते हो? तो इसमें तारीफ में क्या, ये तो बताए ना आप पहले। तारीफ में कहने क्या चाह रहे आप? अरे मेरे भाई वो अभी जब आगे बहस होगी ना तो सब समझ में आ जाएगा। आप इस तारीफ को तस्लीम करते हो क्या? मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, आपने तारीफ क्या समझी? सुनिए, मैं चाहता हूँ कि मैं क्या कहता हूँ, आप भागे मत, घबराए भी मत। आप आराम से बात करें, इतना घबराइए मत, ठीक है? आप मुझे बताइए, जो आपने ये उसूल की किताब से जो तारीफ पढ़ी है तो उसमें आपको ऐसा क्या समझा? ये बोल रहा हूँ मैं आपको। मुझे तो मैंने जो आपको मैंने जो आपको मियारुल मैं अपने दलाइल अपनी जब बहस जब शुरू होगी ना
تو میں اس کی وضاحت اس کی کرتا چلوں گا کہ میں کیا کیا ابھی سمجھا. ابھی بتائے نا عوام نہیں نا، یہ تو بحث میں ہوگی نا. ارے میں یہ چاہتا ہوں کہ نہیں، مجھے تقلید کی بتائیے. تعریف کے اوپر کسی ایک ایسی تعریف کے اوپر آپ اور میں متفق ہو جائیں تاکہ بات کرنے میں جو ہے میں آپ سے آسانی ہو کیا جائے. کہہ رہا ہوں، اب میں بتاتا ہوں آپ کو متفق علیہ تعریف. تقلید کی تعریف یہ ہے کہ مجتہد کے کسی قول یا فعل کو بنا دلیل کے مان لینا اور یہ حسن ظن رکھنا کہ یہ دلیل کے موافق ہمیں مسئلہ بتائیں گے اور اسے دلیل کا مطالبہ نہ کرنا. یہ ادھوری تعریف ٹھیک ہے نا بھائی. یہ پوری تعریف ہے، پورے نچوڑ ہے یہ تقلید کا. نہیں اس کے پورا آگے نچوڑ ہے اس یہ. کے آگے جیسے یہ جو لکھا ہوا ہے میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں کہ میں آپ نبی سے علیہ کیا کہہ رہا ہوں السلام کی بات کی طرف ہاں، اجماع بولے. کی طرف رجوع، نبی علیہ السلام اور اجماع کی طرف رجوع کرنا، ہاں اسی طریقے سے عامی کا مفتی کی طرف رجوع کرنا اور ہاں. قاضی کا گواہوں کی طرف رجوع کرنا، دیکھیں سب سے پہلی بات تو میں آپ کو ایک بتا دوں، آپ کلمے میں اضافہ کر دوں. یہ تقلید ارے، میں نہیں ایک ہے، منٹ یہ میں میری مکمل بات تو سنیں تعریف نا. یہاں ہوتی ہے. میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں، پہلے میری بات تو سنیں نا، بیچ بیچ میں نہ بولے. دیکھیں سب سے پہلی بات تو اگر کوئی عامی اگر کسی مفتی کے پاس مسئلہ پوچھنے جائے گا تو وہ مفتی کی تکلیف نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، سب سے پہلی بات تو یہ کلیئر کر لے آپ. دوسری بات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تکلیف نہیں ہوتی کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک خود دلیل شرعی ہے. ٹھیک ہے، یہ ہو گئی آپ کی. میں نے آپ کو پہلے کہتے کہ جس میں نے جو آپ کو تعریف کی ہے یہ پورے تقلید کا نچوڑ ہے. ٹھیک ہے، مکمل نہیں ہے وہ. میں نے پوری مکمل کر لیا آپ کو. آپ نے لیکن جو نیچے کا حوالہ لیکن دیا ہے مجھے، میں نے آپ کے گھر سے جو کتاب سے جو تعریف پیش کی ہے اس پر آپ کو کیا اعتراض ہے؟ آپ اس کو قبول نہیں کرتے؟ ارے میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں، آپ کو اس میں کیا سمجھا، میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں. ارے وہ تو بحث میں بتاؤں گا نا. کیا؟ ارے ایسا نہیں چلتا، ایسے نہیں چلتا ہے. آپ نے ابھی تک میں یہ دعویٰ نہیں بتایا، مکمل دعوے سے تعریف بھاگ ہے. رہے ہو. میری بات سنیں آپ. دیکھو اسماعیل صاحب، آپ دعوے سے بھاگ رہے ہو ابھی بھی. آپ نے نہیں ابھی تک بھائی، اپنا نہیں دعویٰ بھی نہیں بھاگ کہا. رہا، آپ نے مجھے کہا کہ نہیں بھاگ رہا. اسماعیل صاحب میری بات تو سنیں نا، آپ اتنا گھبرائے مت. دیکھیں آپ نے مجھے سے شروع میں کہا تھا کہ مجھے آپ نے شروع میں کہا مجھے تو تھا کہ لگ آپ رہا ہے کہ اپنا. آپ گھبرا رہے ہیں اسی لیے بار بار مجھ پر الزام لگا رہے ہیں کہ میں ارے گھبرا رہا پہلے ہوں. میں بات کہاں تو گھبرا سنیں رہا نا، ہوں؟ پہلے بات تو سنیں نا. دیکھیں آپ نے مجھے سے شروع میں کہا تھا کہ اپنا دعویٰ پیش کرے. میں نے فڑاک سے اپنا دعویٰ پیش کر دیا الحمدللہ. میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ اپنی سب سے پہلے جواب دعویٰ رکھیں پھر اپنی شرائط پہ ہوگی. آپ نے بولا نہیں پہلے آپ مجھے تقلید کی تعریف کر رہے تھے، پھر میں نے الحمدللہ تقلید کی تعریف آپ کے گھر سے کی. ٹھیک ہے، اس میں نے آپ جو بول رہے ہیں میں آپ کی بات مان رہا ہوں، لیکن آپ نے ابھی تک اپنا دعویٰ بالکل بھی نہیں بتایا تقلید پہ کیا ہے. ٹھیک ہے، چلیے میں تقلید کے اوپر اپنا جوابی دعویٰ بھی پیش کر دیتا ہوں. کرے. اور لیکن جو ہے تقلید کی ایک ایسی تعریف جس پر آپ اور میں دونوں دیکھیں متفق ہو جائیں اس کے بعد جو ہے بات آگے شروع ہوگی. متفق تعریف تو میں نے آپ کو بتا دی. تقلید کا معنی ہی یہ ہے، اس کی تعریف ہی ہے، اس کی یہ ڈیفینیشن ادھوری یہ ہے. ہے. سعیدی صاحب میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں، پہلے میری سعیدی مکمل بات صاحب تو سنیں نا، میری مکمل بات تو ادھوری سنیں نا ہے. یار. آپ میری مکمل بات تو سنیں نا آپ. دیکھیں تقلید کہتے ہی اسے کہ بنا دلیل کی کسی کی بات کو مان لیا جائے. ٹھیک ہے، یہ ہے تقلید. ٹھیک ہے، لیکن ان سے دلیل کا مطالبہ نہ کرنا. ان کی ذات مبارک خود ایک دلیل شرعی ہے. ٹھیک ہے، اب یہ میں نے بول دیا آپ کو، یہ متفق ہے تقلید. اگر آپ کو اس پہ کچھ اعتراضات ہے. اعتراض ہے نا بھائی، امام ابو کیا ہے؟ حنیفہ دلیل شرعی تھوڑی ہے. ارے کیوں دلیل شرعی نہیں ہے؟ وہ ہمارے لیے دلیل شرعی ہے. آپ کے لیے ارے دلیل ہے تو اس میں میں کیا کر سکتا ہوں؟ تم رسول مان لیے امام ابو حنیفہ کو؟ کیسا؟ دلیل شرعی کیا ہے؟ اچھا مجھے اب میں آپ کو اس کا دلیل جواب دیتا شرعی ہوں. کیا ہے؟ بتا رہا ہوں، مجھے بات بتائے نا. شریعت کے اندر دلیل شرعی کیا ہے؟ میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں، میری بات تو سنیں امام نا. ابو حنیفہ کو قرآن مانتے ہو کہ حدیث مانتے ہو؟ میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں، میری بات تو سنیں نا. آپ امام ابو حنیفہ کو قرآن مانتے ہو کہ حدیث مانتے ہو؟ جواب دے رہا ہوں، صلاحیت تو رکھے نا سننے کی پوری. چلیے بولیے. میں نے آپ سے کیا کہا تھا کہ میرے نزدیک امام اعظم کی قول فعل یہ دلیل شرعی ہے. ان کی ذات مبارک خود دلیل شرعی ہے. آپ نے مجھے کہا کہ آپ کے قرآن ہے، حدیث ہے. تو اب امام ابو حنیفہ کی ذات جو ہے دلیل شرعی کہہ رہے ہیں آپ. اللہ کے بندے آپ کیا پر کہہ رہے ہیں؟ جواب پہلے تو دے. میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں، یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ امام ابو حنیفہ کی ذات دلیل شرعی ہے. میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں، میری پوری بات تو سنو یار. چلو بولو، پھنس گئے جناب، بہت برا پھنس گئے. چلو بولتے جائیے. میں نے تم سے کیا کہا تھا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے کی ذات مبارک خود دلیل شرعی ہے. ٹھیک ہے، میں نے یہ کہا تھا نا. اب ہاں آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ امام اعظم قرآن ہے، حدیث ہے. آپ کا یہ اعتراض تھا نا. ہاں ہے نا؟ اب اس کا جواب سنو. اب اس کا جواب یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان پہ جو قرآن نازل ہوا ان کے قلب مبارک پر اللہ تعالیٰ خود سورہ فاتحہ میں اپن جو روز مرہ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ سے ہم دعا مانگتے ہیں، اللہ ہمیں ان کی راہ چلا جن پر تو نے انعام کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انعام اس میں کیا قرآن کا نام لیا اللہ تعالیٰ نے،
या हदीस का नाम दिया अल्लाह ताला ने। फिर इनाम किस पे किया अल्लाह ताला ने? इनाम अल्लाह के वही बंदे हैं जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस दीन की जिम्मेदारी ली है, उसको संभालने की जिम्मेदारी ली है। ठीक है, वो कौन है? साहबा है, ताबई है, मुहद्दिसीन है, फुकहा है। इन लोगों ने दीन को समझा है, ये माहिरीन है दीन के, तो इनकी जात मुबारक खुद दलील शरई है। जैसा कि अब इमाम ज़हाबी है, इमाम ज़हाबी बोलते हैं ये हदीस ज़ईफ है, तो उनका कौल क्या हो गया कि दलील शरई हो गया, वो उसको मानना पड़ेगा। अगर जो नहीं मानता फिर उस पर शरीयत का हुक्म नासिक हो जाएगा। ठीक है, ये है। दूसरी बात, अल्लाह ताला खुद कुरान में फरमाता है सूरह अनबिया आयत नंबर 7 में कि और तुम अहले इल्म से पूछो। ठीक है, अहले इल्म से पूछो। अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि कुरान से पूछो, हदीस से पूछो। तो ये कुरान का इल्म रखने वाले, ये हदीस का इल्म रखने वाले अहले इल्म कौन है? तो वही माहिरीन है, अहले इल्म। तो ये हो गई आपकी दलील शरई, आपकी जात मुबारक। ठीक है, और जैसे कि सुनन अबू दाऊद, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह तो हवाला बाद में दूंगा मैं। ठीक है, तो मैंने अपना जवाब दे दिया अल्हम्दुलिल्लाह। हम आना के पास सवाल का जवाब है। तो मैंने जो अपना दावा किया था कि इमाम आजम रज़ी अल्लाह ताला ने की जात मुबारक खुद दलील शरई है, लेकिन जो आप मसला बताते हैं तो हम उनसे दलील का मुतालबा नहीं करते। आपने ये मसला कुरान से लिया, हदीस से लिया, हम इस पे एहतमाद करते हैं कि आपने अल्हम्दुलिल्लाह ये मसला अपनी तरफ से नहीं खड़ा है, आपने कुरान हदीस के इस्तेमाल किया है और वो मसला उम्मत तक पेश किया है। फिर आपके शागिर्द ने वो मसला फैलाया, अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारे मसला आज हमारे सामने वो मसाइल है। तकरीर खत्म हो गई भाई आपकी? तकरीर नहीं थी ये, तकरीर ही कर रहे हो, किताब खोल के पढ़ रहे हो और तकरीर कर रहे हो आप। किताब खोल के कहाँ पढ़ रहा हूँ। देखिए सामीन, ये जो है सईदी रजा खानी साहब जो है, ये इमाम अबू हनीफा को जो है, उनकी जात को जो है, ओए मेरी बात सुन ले पहले, मैं बरेल भी नहीं हो रही है, लैंग्वेज जरा संभाल के रख, मैं अभी तक इज्जत से बात कर रहा हूँ। अच्छी बात है, चलिए ठीक। लैंग्वेज यूज नहीं। तो ये देवबंदी हनफी जो है सईदी साहब, देवबंदी भी नहीं हूँ मैं अहले सुन्नत वल जमात आना। ठीक है, मैंने अपने चलो भाई, ये सईदी हनफी साहब कह रहे हैं कि इमाम अबू हनीफा की जात जो है क्या है? दलील शरई, दलील शरई है। और ये कहते हैं, इन्होंने जो है जैसे सूरह फातिहा की जो उन्होंने मिसाल दी कि अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि जो अल्लाह ताला ने जिसके ऊपर इनाम किया तुम उनकी बात को मानो, है ना भाई? बिल्कुल। हाँ, और ये कहते हैं कि जो अहले इल्म जो है जो भी बात बताते हैं वो कुरान और हदीस से बताते हैं। इमाम अबू हनीफा जो है कुरान और हदीस की रोशनी में कयास करते थे। मेरे पास एक नहीं, मैं बेशुमार ऐसे इमाम अबू हनीफा के कयास बता सकता हूँ जो उन्होंने कुरान और हदीस के खिलाफ किया है। जैसे मिसाल के तौर पर इमाम अबू हनीफा जो है, अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर सूरह बकरा आयत नंबर 233, सूरह लुकमान आयत नंबर गालिबन 14 है, जिसके अंदर अल्लाह ताला ने मुद्दत रज़ा 2 साल बयान फरमाई है। अल्लाह के हुक्म के खिलाफ इमाम अबू हनीफा जो है 2.5 साल का फतवा देते हैं। अल्लाह ताला ने सूद को हराम किया है, इमाम अबू हनीफा जो है सूद को दारुल हरब के अंदर मुसलमानों के लिए जायज करार दे रहे हैं। अल्लाह ताला ने जो है जिना के ऊपर जो हद कायम की है, अबू हनीफा कहते हैं कि अगर किसी औरत को रुजरत पर लेकर जिना करे तो उसके ऊपर हद नहीं है। अल्लाह ताला ने शराब की तिजारत को जो है हराम फरमाई है। अबू हनीफा कहते हैं कि किसी जिम्मी या नसरानी को वकील रखकर अगर मुसलमान शराब की तिजारत करे तो जायज है। ये ऐसी शख्सियत है जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के खिलाफ जो है एक शैतानी कयास किया है, और ये उस आदमी को, उस शख्सियत को जो है ये कहता है कि दलील शरई है। अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर सूरह निसा आयत नंबर 59 के अंदर जो फरमाया है कि ईमान वालो इताअत करो अल्लाह और उसके रसूल की और उलिल अम्र के, फिर अगर तुम्हारे अंदर इख्तिलाफ हो जाए तो उसको लौटा दो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ। उलिल अम्र अहले इल्म की, फुकहा की, मुस्तहिदीन की जो है अल्लाह ताला ने जो है अल्लाह और उसके रसूल के बाद इताअत करने का हुक्म तो दिया है, लेकिन अगर फिर अल्लाह ताला खुद कह रहा है कि अगर इनमें इख्तिलाफ हो जाए तो, किसी बात पर इख्तिलाफ हो जाए तो जाहिर सी बात है अल्लाह और उसके रसूल की बात के अलावा दूसरे अहले इल्म की बातों में इख्तिलाफ होगा, तो अल्लाह ताला खुद कह रहा है कि उसको जो कुरान और हदीस की तरफ, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटा दो। तो दलील शरई अल्लाह ताला खुद कह रहा है कि सिर्फ और सिर्फ जो है कुरान है। नबी अलैहिस्सलाम की जात के अलावा हम किसी को मासूम नहीं समझते हैं। और कितना भी बड़े से बड़ा आलिम ही क्यों ना हो, फकीह मुज्तहिद क्यों ना हो, उससे गलती होने के पूरे इम्कान है। तो हम उस शख्स को जो है उसकी जात को दलील शरई कैसे मान सकते हैं, जबकि दलील शरई तो सिर्फ अल्लाह ताला ने जन्नत का वादा, निजात जो है सिर्फ अतीउल्लाह व अती रसूल के अंदर करार दिया। अल्लाह और उसके रसूल की इताअत, तीसरी किसी भी इताअत में अल्लाह ताला ने जो है ये नहीं कहा है कि तुम्हारी निजात का जरिया इसमें ही तुम्हारे लिए कामयाबी है। हो गया आपका? जी बोलिए जनाब। सबसे पहली बात तो दोस्तों,
हमारे बीच ये तय हुआ था कि हमारे बीच तकलीफ पे बात होगी। अरे तो मेरे भाई मैं तो अरे तकलीफ के मेरे ऊपर ही, बोलने देना, आप अरे मुझे तकलीफ की बोलने देना। तारीफ के ऊपर मुतमईन ही अरे नहीं हो मुझे रहे हैं। बोलने आपके जो देना। घर की किताब देखिए आपके मेरी जो बात घर के सुनिए, अंदर इस्माइल, तकलीफ की तारीफ की मेरी गई, आप बात उससे सुनना, मेरी मुतमईन ही बात नहीं हो सुनना। रहे हैं। देखो दोस्तों, मुझे बोलने नहीं दे रहा है ये। मैंने इसकी बात इतने सुकून से सुनी, अभी 2 मिनट तक बोला इसने, मैंने इसके बीच में जरा नहीं मैंने भी बोला। आपकी मैंने बात बोलते सुकून ही से सुना था भाई। तो मैं अब बोल रहा हूँ, तो मेरे बीच में क्यों बोल रहे हो तुम? मेरे को बोलने तो दो ना। तो दोस्तों, सबसे पहली बात देखिए, हमारी बात तकलीफ पे शुरू हुई थी और मैं इन्होंने कहा था कि मुझे अपना दावा बताओ। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपना दावा भी चलिए मैं अपना बताया। दावा भी पेश कर देता हूँ, दूसरी बात, ताकि आपको ये ना लगा कि मैंने अभी तक दावा नहीं पेश किया। 1 मिनट आपकी बात काट के मैं अपना दावा पेश कर देता हूँ। करे मेरा दावा ये है कि जैसे आज मुकल्लिदीन जितने भी हैं, हनफी, शाफी, मालिकी, हम्बली, जिसमें खास करके अहनाफ का ये दावा है कि इन 4 में से किसी एक इमाम की तकलीद करना वाजिब है। तो मेरा दावा ये है कि इन 4 में से किसी भी एक ही इमाम की तकलीद करना ना अल्लाह ने कहा, ना अल्लाह के रसूल ने कहा, ना खुद इन 4 इमामों ने कहा। ये मेरा दावा है तकलीद के ऊपर। ये दावा है आपका? हो गया? हाँ। कितना सा दावा है? हाँ, बस इतना ही है। अच्छा, इस पे मुतलक या शख्सी दोनों भी एक में आ गए ना ये सब? हाँ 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 हाँ? हाँ। अगर कोई ये कहता है, मतलब आपके नजदीक मुतलक भी, मतलब आपके नजदीक जायज नहीं है? क्या क्या? तकलीद मुतलक भी आपके नजदीक जायज है ही नहीं है? नहीं नहीं नहीं। नहीं है जायज। आप मुतलक आप समझते लफ्ज किसको कहते हैं? आप ही समझा दो ना सब अवाम को। मेरे नजदीक तकलीफ जायज ही नहीं किसी भी सूरत में, ना मुतलक। नहीं, अपने तो इस्माइल साहब, हम्म, मतलब ये लफ्ज मुतलक आपको समझता है मैं क्या कह रहा हूँ? मैं सब समझ रहा हूँ, आप अवाम को समझा दीजिए। मैं क्यों समझाऊँ? हाँ, मैंने क्या आपके नजदीक मेरे दावे के ऊपर जो एतराज है आप वजाहत कर दो ना। देखिए इस्माइल साहब, ऐसा नहीं चलता है। देख मैंने सबसे पहली बात आपको कहा था कि तकलीद मुतलक का भी नाम लिया था, मैंने शख्सी का भी नाम लिया था और दोनों के हुक्म भी बताया था, ठीक है। लेकिन जब आपने अपना दावा बिल्कुल भी आपके दावा में जान नहीं है, आपने मुझे सिर्फ इतना कह दिया है कि तकलीद ना अल्लाह ताला ने कहा है कहने के लिए, ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है कि वो वाजिब है, ठीक है। वो तो मैं आपको बताऊंगा ये कितनी वाजिब है। दूसरी बात, आपने अभी तक इस पे हुक्म नहीं लगाया है। क्या है हुक्म है बताइए? मैंने वाजिब का हुक्म अरे लगाया? भाई, ना तकलीफ का हुक्म अल्लाह ने दिया, ना अल्लाह के रसूल ने दिया, हुक्म क्या लगता है ना जो खुद तकलीद करता है? इमामों ने दिया। अरे मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, हुक्म क्या लगता है तकलीद का जो करता है? तो अरे भाई, ये तो बिदअती शुमार होगा ना, जो कुरान और हदीस में अल्लाह और उसके रसूल ने किसी अमल का हुक्म नहीं दिया है। अगर कोई शख्स उसको वाजिब समझेगा तो बिदअत होगा वो। मतलब ये बिदअत का हुक्म लगा रहा हूँ मैं। अच्छा, मतलब ये तकलीद का, ये बिदअत का हुक्म है ना? और अगर कोई चीज अगर खैरुल कुरान से साबित हो जाए और तो तकलीद शख्सी को तो मैं शिर्क का हुक्म लगाऊंगा और इंशाल्लाह उसको दलील से साबित करूंगा और आपकी किताब से भी साबित करूंगा। अच्छा, तो तकलीद मतलब तकलीद मुतलक ये बिदअत है और तकलीद शख्सी ये क्या है? ये शिर्क है। चलिए, तो अब ये देखे दोस्तों, अब हमारे बीच जो बात तय होगी वो 2-2 मिनट तक बात तय होगी। मैं 2 मिनट बोलूंगा तो ये मेरे बीच में कतई नहीं बोलेंगे, और जब ये 2 मिनट बोलेंगे तो मैं बीच में कतई नहीं बोलूंगा। तो थोड़ी तो लेकिन मेरे भाई पहले ये बताओ कि आप जो मैंने तो तारीफ पेश की थी, आप उस पर मुतमईन है? पहले मेरी बात सुन ले आप। पहले तकलीफ पे हम दोनों मुत्तफिक हो जाए ना, फिर उसके बाद आगे बात बढ़ेगी। देखिए, सबसे पहली बात तो मैंने आपको तकलीफ की तारीफ बता दी, अधूरी बताई थी मैंने, जिसको आगे मुकम्मल पेश की। चारों अइम्मा में से किसी की भी बात ले लेना बिना उनसे दलील के मुतालबा करके, ये तकलीद है, और उनसे दलील का मुतालबा ना करना। और आपने जो कहा वो मुफ्ती, अगर आमी मुफ्ती के पास जा रहा है तो मुफ्ती की तकलीफ नहीं होगी, मुफ्ती उन्हीं मसाइल में से उसको बताएगा, तो वो तकलीफ आमी मुफ्ती की नहीं करेगा, वो उसी मुज्तहिद की तकलीफ करेगा, ठीक है। और ये है दूसरी बात दोस्तों, इन्होंने कहा है कि तकलीद गौर करना। दोस्तों इन्होंने कहा है कि तकलीद मुतलक यानी आम, मुतलक का मायना होता है आम, तो तकलीद मुतलक यानी कि ये करना बिदअत है। तो अब मैं आपसे ये कहता हूँ कि अगर कोई मुहद्दिस की अगर कोई बात मानता है, मतलब ये हदीस ज़ईफ है और वो झूठी है, वो कज़ाब है, तो ये तकलीद मुतलक में आएगा या नहीं आएगा? नहीं आएगा, नहीं आएगा। वहाँ दलील मौजूद है। कैसे नहीं आएगा? गवाही की बुनियाद पर जो है तस्दीक की गई है कि ये आदमी झूठ तो नहीं बोलता था। कैसे? जराओ तादील, उसूल जराओ तादील मानना जो है वो तकलीद नहीं है, क्योंकि ये मुकल्लिदों को यही नहीं पता
کیونکہ دیکھیں، کسی کے اوپر اگر محدثین نے اگر حکم لگایا ہے کہ یہ حدیث یہ راوی جو ہے کذاب ہے جھوٹا ہے تو وہاں پر انہوں نے اس کی گواہی کو قبول کیا ہے، سکھا دیکھیں، لوگوں سے، صدوق لوگوں سے، سچے لوگوں سے دیکھیں، سب سے اس پہلی کی بات تو تصدیق کی ہے، تو یہ میری بات دلائل کی طرف، میری بات تو سنیں نا سلفی گواہوں کی صاحب۔ طرف، یہ تقلید میں نہیں ہے، آپ کے مذہب کی کتاب کی اصول کی کتابوں میں یہ میں تقلید کیا کی کہہ رہا ہوں تعریف آپ کے کو، اندر ہے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں سلفی صاحب، پہلے بات تو سنیں نا میری آپ۔ ہاں ہاں دوستو، انہوں نے کہا ہے کہ جو یہ جرح و تعدیل کا جو علم ہے، جو ایک محدث کہتا ہے ضعیف ہے، ایک محدث کہتا ہے صحیح ہے، ٹھیک ہے، تو ان کی بات کو لینا یہ تقلید مطلق نہیں ہے۔ کیا انہوں نے اگر جو یہ حکم لگایا ہے تو یہ قرآن حدیث سے، کیا آپ نے اس محدث سے مطالبہ کیا ہے کہ آپ نے قرآن کی کس آیت یا حدیث سے یہ حکم لگایا ہے؟ ہاں، قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ کوئی اگر فاسق تمہارے پاس خبر لے کر آئے تو اس کی تصدیق کر لیا کرو۔ اس آیت کے اندر تمام مفسرین کا یہ ہے کہ تصدیق کی جائے گی ہر بات کی، تو اور محدثینوں نے جو ہے سنیے پوری بات ہو جانے دیجیے، اور محدثین نے کسی کے اوپر جھوٹا یا کذاب ہونے کا جو ہے اپنی مرضی سے ہوا میں انہوں نے یہ حکم نہیں لگایا ہے۔ آپ خاموش بڑھ جائے۔ دوستو، انہوں نے کہا، انہیں جو سورہ حجرت سے انہیں ایک آیت پیش کر رہے ہیں کہ اگر کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لائے تو اس کی تحقیق اچھے سے آپ کر نے لیا کون سی کرو۔ صورت کہا؟ آپ نے کون سی صورت کہا؟ سورہ حجرت میں یہ آیت موجود ہے، 6 یا 4 میں نمبر پہ، چیک کر لیا آپ۔ سورہ حجرت میں آیت 4 یا 6 نمبر پر یہ آیت موجود ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر کوئی فاسق اگر کوئی خبر لائے تو اس کی تحقیق اچھے سے کر لیا کرو۔ اب میں اب یہ کہتا ہوں، اب آپ جتنے بھی جرح و تعدیل کے اصول حدیث کی کتاب اٹھا کے دیکھ لو گے تو اس میں فاسق کی خبر بالکل بھی اصول حدیث میں جائز نہیں ہے۔ فاسق کسے کہتے ہیں؟ شراب پینے والا، گالی گلوچ کرنے والا، نمازوں کو ترک کرنے والا، فاسق کی تعریف یہ ہے، اسے کہتے ہیں فاسق۔ تو اب مجھے بتائیے کہ اگر ایسے فاسق، شراب پینے والا فاسق اگر کوئی خبر لائے، اگر اس کی بات سچی نکلی تو مطلب یہ ہو رہا ہے، یہ الٹا محدثین کے اوپر یہ بھتان جا رہا ہے کہ محدثین ایسے فاسق کی بھی خبر لے رہے ہیں، کیونکہ شراب پینے والا کہہ رہا ہے، اس کی تحقیق کر رہے تو فاسق کی مطلب خبر اچھی نکلی تو ایسے فاسق کی خبر لے رہے۔ اور جرح و تعدیل اصول حدیث کی ساری کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں آپ کہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ فاسق کی خبر بالکل بھی نہیں لی جاتی، ٹھیک ہے۔ اور ثقہ راوی جو ہوتا ہے مدلس ثقہ راوی بھی ہوتا ہے تو اس کی بھی حدیث نہیں لی جاتی جب تک کہ وہ اپنے شیخ کا نام نہ لے۔ ان کو اصول حدیث کا علم ہوگا بالکل بھی، تو ہو گیا آپ کا اس بولا؟ نام نہ لے۔ تو اب مجھے بتائیے، مطلب اب ایک ثقہ راوی مدلس بھی ہے تو مطلب اب وہ خبر بھی لا رہا ہے تو مطلب وہ فاسق بھی ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور محدثین کا یہ اصول ہے کہ فاسق کی خبر نہیں لیتے، اور اللہ کہہ رہا ہے کہ فاسق خبر لائے تو اس کی تحقیق کر لو، مطلب خبر اچھی نکلی تو فاسق کی بھی خبر لے لیا جائے۔ باہر یہ تو اللہ تعالیٰ تو خود محدثین کا رد کر رہا ہے پھر آپ کے بقول یہاں سے۔ دیکھیے جناب، یہ کس طریقے سے مکاری کر رہا ہے۔ میں نے ایک اصول بیان کیا کہ قرآن کی اس آیت سے مفسرین نے جو ایک اصول دیا ہے بات کی تحقیق کرنے کا، یہ جو آیت ہے کہ تمہارے پاس کوئی فاسق خبر، اس آیت کے تحت جو ایک اصول دیا گیا ہے، ایک اصول دیا گیا ہے بات کی تحقیق کرنے کا، اور محدثی نے جو کسی کے اوپر کذاب یا جھوٹا ہونے کا جو حکم لگایا ہے وہ تصدیق کی ہے، انہوں نے گواہوں سے اس کی تحقیق کی ہے، اس بنیاد پر انہوں نے حکم لگایا ہے۔ یہ کہاں کی بات کو کہاں لے کے جا رہا ہے، جبکہ میں وہ اصول بیان ہی نہیں کر رہا ہوں، میں تو کر رہا ہوں کہ اس آیت کے تحت ایک اصول دیا ہے مفسرین نے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ میں کہہ رہا ہوں کہ محدثین نے جو ہے فاسق کے ذریعے فاسق سے جو ہے حدیثیں لی ہے، جمع کی ہے۔ ارے میں تو اصول بیان کر رہا ہوں کہ اس آیت کے تحت جو اللہ تعالیٰ نے ایک اصول دیا ہے جس پر تمام مفسرین کا اس پر یعنی یہ ہے کہ اس آیت سے یہ اصول ملتا ہے کہ کسی بھی بات کو جو ہے تحقیق کر کے لی جائے گی۔ ہو گیا آپ کا؟ ہاں دیکھیے جناب، ایک بات بولوں میں آپ کو، سعیدی صاحب، ہو گیا کیا آپ کا؟ سعیدی صاحب ایک بات بولتا ہوں، رکیے، ہماری اور آپ کی بات جو ہے 30 منٹ ہو گئی ہے، 30 منٹ۔ بالکل 30 منٹ میں ہاں؟ آپ نے کوئی ایسا جلوہ نہیں دکھایا۔ ہاں تو آپ نے ابھی کوئی جلوہ نہیں دکھایا، آپ ذلیل ہوئے ہیں۔ الحمدللہ وہ سنیے ہے، سنیے یہ تو ریکارڈنگ ڈال سنیے، دی میں نے ہاں تو۔ سنیے، یہ ریکارڈنگ جو ہے نا میں فون کے اندر جو ہے نا میں کسی ایپ کے تھرو نہیں کرتا ہوں، میں ان بل ڈائریکٹ ریکارڈنگ کرتا ہوں، تو میرا جو ہے نا تقریباً 1 سے 1.5 منٹ جو ہے نا 1 MB بنتا ہے۔ ابھی یہ 30 منٹ کی جو ریکارڈنگ ہوئی ہے نا یہ 20-25 MB سے زائد بنی ہوگی، جو اب مجھے نا شیئرنگ کرنے کے لیے دقت آئے گی۔ دقت آئے گی، سنو، اپنی ذلت سے شیئرنگ کرنے کے لیے دقت آئے گی۔ یہ نا اس کو ابھی میرے کو ریڈیوس کرنا پڑے گا آن لائن ایپ کے اوپر جا کے۔ ہاں تو ابھی جو ہے آپ میرے کو صرف اتنا بتا دیں
کہ میری پیش کردہ آپ کی گھر کی کتاب سے جو میں نے تقلید کی تعریف کی ہے اس پر آپ متفق ہیں تو پھر ہم بات کو آگے بڑھائیں. رک جائے اور گا. یہ کال جو کٹ کرنے کے بعد میں پھر دوبارہ کال لگایا جائے گا. یہ نہیں کٹ کے نہیں ہوگا کال تو ایسی نہیں میرے پاس پھر میرے کو شیئرنگ کرنے کا میرے کو پرابلم ہے. کٹ کر کے پھر میں دوبارہ لگاؤں گا فون. تو آپ جو ہے تقلید کی جو آپ کے گھر سے میں نے آپ کی گھر کی جو میں نے تقلید کی تعریف پیش کی ہے اس پر آپ متفق ہیں. سب سے پہلی بات تو دوستو انہوں نے مجھ سے ایک حدیث دی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ تقلید مطلق بھی کیا ہے, یہ بدعت ہے. ٹھیک ہے. اور جب میں نے ان سے کہا تھا کہ یہ محدثین جو آرا پیش کرتے ہیں اپنے تو راویوں پہ, تو یہ تقلید میں شمار ہوگا ہی نہیں ہوگا. انہوں نے کہا دلیل کی بنیاد پر ہے وہ شریف اور ان کی گھر کی کتاب میں لکھا ہوا ہے دلیل کی طرف رجوع کرنا تقلید نہیں ہے. ارے خاموش رہے, وہ کیا آپ ان کی تقلید کرتے ہو کیا؟ تو دوسری بات انہوں نے سورہ حجرات سے جو آیت پیش کی ہے کہ اگر کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لائے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو, تو اس سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ فاسق کی بات دینی اصول میں شریعت میں اس آیت سے ایک اصول دیا ہے, اللہ نے کہ خبر کی جو ہے بات کی تحقیق کرنا, یہ اصول دیا ہے. میں یہ حکم نہیں لگا رہا ہوں کہ محدثین نے جو ہے فاسق سے جو ہے حدیثیں لی, یہ اللہ تعالیٰ نے جو ایک اصول دیا ہے اس آیت کے تحت. سن تو لیجیے, یہ اصول جو دیا گیا ہے اس کی بات ہو رہی ہے اور یہ بات کہاں کی کہاں لے جا رہا ہے. چل مکاری کر لے, وہ عوام سمجھ لے گی. دوسری بات دوستو, ان کا دعویٰ ہے کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, ایک ہاتھ قرآن ہے اور ایک ہاتھ حدیث ہے, تیسرا کوئی ہاتھ نہیں, تیسری کوئی کتاب نہیں. ان لوگوں کا یہ دعویٰ ہے. اور اوپر سے یہ کہا گئے ان کا, حالانکہ ان کو یہ چاہیے تھا کہ اس آیت کی تفسیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیش کرتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفسیر میں کیا فرمایا, کیونکہ سب سے پہلے حق کس کو ہے, قرآن کو تفسیر بیان کرنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حق ہے. تو انہوں نے ڈائریکٹ کہہ دیا کہ مفسرین کرام نے فرمایا. مفسرین کرام کون ہے ان کے نزدیک؟ کیا مفسرین کرام کی تقلید کرتے ہیں کیا؟ انہوں نے کہاں سے یہ پیش کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں کیا فرماتے؟ وہ تو مفسرین کرام تو اپنی رائے پیش کر رہے تھے, اصول بنا رہے تھے, تو رائے کی حجت بالکل نہیں چلے گی. آپ کو چاہیے کہ اس سے آپ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تفسیر بتائے. چلے بولے. ہاں تو دیکھیے بھائی, یہ آخری میں جو اس نے کہا کہ نبی علیہ السلام سے جو بولے اس آیت کی اگر تفسیر پیش کرنی چاہیے تھے, تو سورہ توبہ آیت نمبر 31 کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ہے کہ جو آیت ہے کہ یہودی اور غالباً یا نصرانیوں کے تعلق سے کہ انہوں نے اپنے علماء اور درویشوں کو جو ہے رب بنا لیا. تو جب یہ آیت نبی علیہ السلام پڑھ رہے تھے تو عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر کھڑے تھے. انہوں نے کہا کہ جو پہلے غالباً یہودی یا نصرانی تھے, انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی کہ وہ لوگ اپنے علماء کی جو ہے پرستش نہیں کرتے. تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کیا وہ اپنے عالموں کی حلال کردہ چیز کو حلال اور حرام کردہ چیز کو حرام نہیں جانتے تھے, نہیں مانتے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ جی ہاں. تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہی تو رب بنانا ہوا. نبی علیہ السلام نے خود جو ہے قرآن کی آیت سے جو اس کی تفسیر کرتے ہوئے نبی علیہ السلام نے کہا کہ اپنے عالموں اور درویشوں کی باتوں کو جو انہوں نے حلال کہا یا حرام کہا اس کو ماننا. کس کی بات کو ماننا؟ عالموں کی. اللہ اور اس کے رسول کی نہیں. اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام فرمانے کہ اپنے علماؤں کی حلال کردہ چیز کو یعنی حلال اور حرام کا فتویٰ اگر وہ دے دے اور اس کو مان لینا, بس مان لینا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کو رب بنانا ہوا. اور میں اسلاف سے ثابت کروں گا اس آیت کے تحت جو ہے انہوں نے تقلید کا جو ہے رد کیا ہے. انشاءاللہ میں آگے بحث کے اندر جو دلیل میں یہ چیز ثابت کروں گا. الحمدللہ. ابھی میں دیکھو بھائی, ابھی میں بہت زیادہ لمبی ریکارڈنگ ہوئی. میں آپ سے یہ صرف پوچھ رہا ہوں کہ میں نے آپ کے گھر سے جو تقلید کی تعریف کی, آپ اس سے متفق ہو یا نہیں؟ سلفی صاحب میں تو متفق, صرف اتنا جواب. ہاں میں تو متفق ہوں, کیونکہ متفق ہے نا. چلیے ٹھیک ہے متفق ہے نا. ابھی آگے اپنی بات ہوئی. رکیے میرے کو یہ پہلے فون کٹ کرنے دو. ارے بھاگیے مت, رکیے. ارے نہیں رے میرے بھائی, میں فون پھر کر رہا ہوں تیرے کو, کیوں ٹینشن لے رہا ہے تو؟